बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप ने शाही चने तो बहुत खाए होंगे, लेकिन आज हम आपको शाही चिकन हमारा फ्राई हो रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हलाल फूड से मैं हूँ राजा इमरान। आपने शाही चने तो बहुत खाए होंगे, आज हम आपको शाही बादामी कोरमा बनाना सिखाते हैं। बनाना बहुत ही आसान है। इसमें हम बादाम डालेंगे, इसमें हम मक्खन डालेंगे और बहुत सारी चीज़ें हम डालेंगे। इसको आप बनाइएगा, आप खुद भी खाइएगा, अपने बच्चों को भी खिलाएं, इंशाल्लाह आपको बहुत मज़ा आएगा। शाही बादामी कोरमा बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, आइए हम देखते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए चिकन 1 किलो। ये कोरमा आप चिकन में या मटन में भी बना सकते हैं। खसखस हमें चाहिए 1 टेबल स्पून। हरी मिर्च कुटी हुई 4 अदद। सुर्ख मिर्च पाउडर 1 टेबल स्पून। हल्दी आधा टेबल स्पून। नमक हस्बे ज़ायका। हरा धनिया हस्बे ज़ायका। मक्खन 2 टेबल स्पून। अदरक लहसुन का पेस्ट 2 टेबल स्पून। बादाम 12 अदद। ये बादाम आप पानी में भिगो के इसका छिलका आप उतार लेंगे। दही 2 प्याली। लीमू के स्लाइस 2 अदद। 2 लीमू लेके उसके आप स्लाइस करेंगे। कुकिंग ऑयल, सब्ज़ इलायची 4-5 दाने, स्याह ज़ीरा 1 चाय का चम्मच, गरम मसाला पाउडर 1 चाय का चम्मच, अदरक हस्बे ज़रूरत और दरमियाने साइज़ के 2 अदद प्याज जिनको हमने डार्क ब्राउन किया हुआ है। शाही बादामी कोरमा बनाने के लिए हमें सबसे पहले ऑयल चाहिए, 1 कप ऑयल। इसमें अब हम चिकन डालेंगे। एक किलो चिकन। आप चाहें तो इसमें मटन भी ले सकते हैं। हमने फ्लेम थोड़ा तेज़ किया। अब हम चिकन को थोड़ा फ्राई करेंगे। चिकन हमारा फ्राई हो रहा है। जैसे ही फ्राई स्टार्ट होता है तो ये अपना पानी जो चिकन के अंदर होता है वो छोड़ता है। उसी पानी में ही ये फ्राई भी होता है, उसी पानी में ये पकता भी है। इसको हम 2-3 मिनट के लिए ढाँप देते हैं। जितनी देर हमारा चिकन फ्राई होता है हम दही ले लेते हैं। दही में हम मसाले डालेंगे। सबसे पहले हम इसमें 2 चम्मच लाल मिर्च डालते हैं। आधी चम्मच हम इसमें हल्दी डालते हैं। गरम मसाला पाउडर हम डालते हैं 1 चम्मच और नमक आप हस्बे ज़ायका आप इसमें डालें। इसको अब हम अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। ये इसके अंदर अच्छी तरह मिक्स हो गया। अब हम अपना चिकन देखते हैं। हमारा चिकन काफ़ी हद तक फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। ये तकरीबन 2 खाने के चम्मच। इसको हम फ्राई करेंगे। जब ये अच्छी तरह फ्राई हो जाएगा तो आपको इसके अंदर इसके कच्चेपन की, अदरक और लहसुन की खुशबू वो कम हो जाएगी। इसको हम 1-2 मिनट के लिए दम देते हैं। चिकन हमारा फ्राई हो चुका है।
اب اس کے اندر ہم دہی ڈالیں گے، جس میں سارے مسالے ہم نے شامل کیے ہوئے ہیں آلریڈی. یہ اب ہم اس کے اندر ڈالیں گے. اب ہم نے اس کو تب تک پکانا ہے جب تک یہ مسالہ اور آئل الگ نہ ہو جائیں، اور ہم نے اس کو اچھی طرح بھون لینا ہے. اور جب یہ گھی چھوڑ دے گا اس کے بعد یہ ہمارا قورمہ فائنل سٹیجز پہ آ جائے گا. ہمارا شاہی قورمہ تقریباً اب تیار ہے. اب دیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ اب تقریباً فائنل سٹیج پہ ہے. آپ نے اس کا چمچ چلاتے رہنا ہے کیونکہ ہم نے اس میں دہی ڈالا ہوا ہے، اور دہی جب پانی خشک ہوتا ہے تو دہی نیچے لگنے کا خطرہ ہوتا ہے، تو آپ نے اس کو چمچ چلاتے رہنا ہے. اس کو اچھی طرح آپ نے بنائی کرنی ہے. بہت ہی پیارا کلر ہے اور بہت ہی مزے کی خوشبو آ رہی ہے. کیمرے سے شاید آپ کو خوشبو تو نہ آئے، لیکن جب آپ بنائیں گے تو آپ کو اس کا اندازہ ہوگا کہ کتنا زبردست اس کی خوشبو ہے. آپ دیکھیں کہ یہ گھی الگ ہو گیا مسالے سے. اس کا مطلب ہے کہ یہ مکمل طور پہ بھون چکا ہے. اب ہم نے پیاز براؤن کیے ہوئے تھے، اس کو ہم نے باریک کوٹ لیا ہے. اس کے اندر ہم ڈالتے ہیں. اس میں ہم تھوڑے سے بادام ڈالیں گے. اس میں ہم خسخاس ڈالیں گے اور سبز الائچی، اور آخر میں ہم اس میں مکھن ڈالیں گے. یہی قورمہ آپ مٹن میں بھی بنا سکتے ہیں. اگر آپ مٹن یوز کریں گے تو اس سٹیج پہ آپ نے اس کو گلانے کے لیے آپ نے اس میں پانی ڈالنا ہے. 1 کپ یا 1.5 کپ آپ اس میں پانی ڈالیں گے جب تک مٹن گل نہ جائے. چکن کے گلنے میں اتنا پرابلم نہیں ہوتا، اس لیے اس میں پانی ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے. اب یہ دیکھیں کتنا زبردست اس میں آئل اوپر آ گیا. اگر آپ اس کی تھوڑی سی گریوی رکھنا چاہتے ہیں تو آپ اس میں تھوڑا سا پانی ڈال دیں. ہمارا شاہی بادامی قورمہ تیار ہے. جی ہمارا یہ قورمہ تیار ہو گیا. اب ہم اس کو چولہا بند کر کے ہم اس کو ڈھانپ دیتے ہیں. 1-2 منٹ کے لیے ہم اس کو چھوڑ دیں گے. اس کے بعد ہم اس کو سرونگ باؤل میں ڈالیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے گھر والوں کو صحت عطا فرمائے، آپ کو آپ کے رزق میں اضافہ فرمائے. ہمارے لیے بھی آپ نے دعا کرنی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. بہت شکریہ.